बेटा क्या नाम है आपका? आसिया। आसिया, आपकी क्या उम्र है बेटा? 13 साल। 13 साल। आपको कितना अर्सा हो गया था यहाँ पे इस स्कूल में जाते हुए? 1 साल हो गया, ऊपर दिन हो गए। 1 साल। 1 साल से ज्यादा अर्सा हो गया। जी। आप यहाँ पे क्या पढ़ते थे? स्कूल भी जाती थी, स्पारा पढ़ने भी जाती थी। स्कूल की मेरे क्लासेस सुबह होती हैं जी। और स्पारा जो मदरसा है वो शाम को होता है। जी। तो आप 2 टाइम जा रहे थे? जी। तो आप को इसने कब पहली बार इस तरह की आपके साथ हरकत की या आपको इस तरह से डराया? इसने कुछ नहीं मेरे साथ क्या छेड़खानी किया, तो ऊपर से इसकी या नीचे से अपनी बीवी को ऊपर से मैसेज भेजता था कि बच्चियों को नीचे भेजो बर्तन धोने के लिए, कपड़े प्रेस करने के लिए। तो फिर उसकी बीवी नीचे भेजती थी हमें। आपको छेड़खानी करता था? जी। आपके साथ वो वीडियो नहीं उसने बनाई? बनाई है वीडियो। आपके साथ भी उसने वीडियो बनाई है? जी। ठीक है। और ये कितना अरसा चलता रहा? 1 माह हो गया। 1 माह, मतलब कि पिछले 2-3 माह में इन सारे बच्चों को टारगेट किया गया है। और जब आपको बुलाता था दीगर बच्चे भी पास होते थे? जी, छोटे छोटे बच्चे होते थे, उनको सीट में मैं बिठाता था कि कोई आएगा ना तो मुझे बताना। हमने जब चीख मारना तो उसकी बीवी नीचे आई, तो उसकी बीवी ने पूछा तो उसने अपनी बीवी को ऊपर भेज दिया था। ये सबसे छोटी बच्ची है, इसकी उम्र 11 साल है, इसकी वालदा भी यहाँ पे मौजूद है। आप सोचें कि 11 साल के बच्चे की क्या मतलब कि जहन में क्या छाप रह जाएगी। इनसे ये भी पूछेंगे कि ये बच्चे क्या बनना चाहते थे, क्या करना चाहते थे। अब इस वाक़े के बाद इन्हें स्कूल नहीं भेजा जा रहा। मरियम नवाज साहिबा, मैं दरख्वास्त करूंगा कि आप एक बार आएँ, इनका एतमाद बहाल करवाएं। सिकंदर हयात साहब, आप यहाँ पे आएँ, इन्हें बताएं कि हमारे स्कूल ऐसे नहीं है। फिर कुछ बदबख्त जो हैं वो इस तरह के वो कलाम, और अल्लाह माफ़ करे, इस तरह के जो कलाम है उसको नात भी नहीं कह सकते, जिसमें वो बच्चियों की तालीम के खिलाफ उल्टी सीधी गायकी कर रहा है। आप इस तरह के लोगों को निशाने इबरत बनाएं, नहीं तो लोग कहेंगे कि वाक़ईतन स्कूल में जो है हमारी बच्चियाँ महफूज नहीं है। क्या नाम है आपका? सबा। बेटा क्या उम्र है आपकी? 11 साल। 11 साल। कौन सी क्लास में हो आप? 5 क्लास में हो। आप इन सब के साथ जाते थे कि आप भी इन सब के साथ जाते थे? क्या क्या करता क्या था वो खबीस इमरान? उसने मेरे साथ छेड़खानी की है। छेड़खानी की है? जी। अच्छा, मतलब कि आपको तंग करता था? जी। आपको परेशान करने की कोशिश करता था? जी। और ये कब करता था, जब आप अकेले होते थे या सबके सामने ही आपको तंग करता था? आपको अकेले नीचे बुला के छेड़खानी करता था ना? अच्छा, आप क्या बनना चाहते थे, क्या पढ़ना चाहते थे बड़े होके? क्या कोई ख्वाहिश है आपकी कि मैं बड़े होके ये बनूंगी? डॉक्टर बनना चाहते थे? ये नाज़रीन, ये तमाम बच्चों से पूछते हैं, बेटा ये आप भी पकड़े हैं। आप अभी आपने बताया कौन सी क्लास में थी आप? 5 में। आप बड़े होके क्या बनना चाहती थी, क्या करना चाहती थी? पुलिस में जाना चाहती थी? लेडी पुलिस ऑफिसर बनना चाहती थी? आप ये साथ वाले को इकरा को भी दीजिए। इकरा बेटा, आप कौन सी क्लास में? आप यहाँ से तो नहीं पढ़ रही थी, आप ऐसे कौन सी क्लास में? 9th क्लास में। अब आप मेरा ख्याल है उस स्कूल भी नहीं जा रही होंगी? जी। आपने मतलब कि घर वालों ने पढ़ाई छुड़वा दी? जी। आपको पढ़ने का शौक था? कुछ पढ़ लिख के को बड़ा बनना चाहती थी? जी। क्या बनना चाहती थी आप? डॉक्टर बनना चाहती थी? जी। ये साथ वाले बच्चे को भी दें। देखिए नाज़रीन, ये तमाम बच्चों के ख्वाब तालीम हासिल करके बड़े ओहदों पे जाना चाहते थे, और ये खबीस इंसान अपनी हवस के चक्कर में इन सारे बच्चों का फ्यूचर ख़राब कर गया। बेटा आप कौन सी क्लास में थे? 7th क्लास में। और आप क्या बनना चाहते थे? कोई ख्वाहिश हो कि यार बड़े हो के ये बनना था? पुलिस में जाना चाहते थे? तो अभी घर वाले नहीं भेज रहे? आप जाना चाहते हो स्कूल में, पढ़ना चाहते हो? जी। पढ़ना चाहते हो ना? जी। लेकिन अब आपको वो डर लगता होगा कि यार हर शख्स शायद इसी तरह का होता है, लेकिन हर शख्स इस तरह का नहीं होता। नाज़रीन, ये वो तमाम बच्चे हैं और ये उनकी फैमिलीज़ मौजूद हैं। हमने इनकी शनाख्त आपके साथ ये सोच के शेयर नहीं की कि इनके आगे एक पूरी ज़िंदगी पड़ी है। ये 11 साल की बच्ची है, जो मैक्सिमम जिसकी एज है वो 14 साल है। मतलब कि अभी इनके सामने पूरी ज़िंदगी पड़ी है। कल को इनकी शादियाँ होनी हैं, इन्होंने बड़े बड़े ओहदों पे जाके पाकिस्तान को सर्व करना है। लेकिन ये जो खबीस इंसान है, इसको कैफरे किरदार तक पहुँचाना बड़ा ज़रूरी है। मैं हैरान हूँ, मैं आपको बता नहीं सकता। मैं इनकी फैमिली के में बैठा हूँ, मुझे इनकी तकलीफ़ का अंदाज़ा हो रहा है। ये बड़ा मुश्किल है कि इस तरह के वाक़े का शिकार हो जाना और उसके बाद उस वाक़े को अवाम के सामने रखना कि भाई हमारे साथ जुल्म हुआ, बात जो कल को तुम्हारे साथ भी हो सकता है। बेगम को पकड़ लिया जाए, वो इससे शामिल है इस राजदार में। उसको पता था? वो पता था, ऐसे ही तो नहीं वो फरार हो गई, छुप गई। अगर वो गुनाहगार ना होती तो उसने सामने आ जाना था। हमारे की जो वारदात हुई थी वो हमें बताती कि मैं शामिल हूँ, लिहाजा मुझे जैसे भी है कवर किया जाए। पर वो शामिल थी, मेरा दिल मानता है वो शामिल थी।
یہی بات ہے گھر میں اتنی بچیوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو سر جی دیکھیں نا آپ سر ہے آپ کے پاس بچی سبق لے رہی ہے تو وہ نیچے جا رہی ہے تو 2 گھنٹے ہے آدھا گھنٹہ ہے یہ اس کی ذمہ داری ہے. تو اس نے یہ اس کی ذمہ دیکھا داری ہے. کیوں نہیں کہ بچی کیوں نہیں کلاس میں موجود. میں دیکھوں نیچے جا کے وہ اتنا آئی کہ فون میں بزی تھی کہ اس کو پتہ ہی نہیں. پولیس آپ کے ساتھ تعاون ٹھیک کر رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ تعاون اچھا ہے. اچھا کورٹ میں موجود تھا جب بچیوں کے بیان ہوئے تو اس کو کچھ شرمندگی تھی اس کے چہرے میں؟ نہیں اس کی شرمندگی تو پہلے دن بھی نہیں تھی اور کل ہمارے ساتھ لاہور بھی گئے ہیں وہ پاس ہی تھا دیکھا اس کو میڈیکل کروانے جب گئے تھے تب بھی وہ پاس تھا. میڈیکل ہو گئے بچوں کے؟ ہاں جی بچی کو میڈیکل اور اس کی رپورٹ اب میرا کچھ عرصے تک آئے گی؟ ہاں جی یہ نہیں مجھے پتا کب آئے گی لیکن پولیس والے تفتیشی صاحب سے لے کے ڈی ایس پی صاحب ایچ سب نے ہماری مدد کی اور وہ بہت بتا رہے ہیں کہ وہ اچھا زیر تعاون تفتیش کیا. مان بھی چکا ہوا ہے. ہاں جی بہت اچھا تعاون کیا انہوں نے بچیوں کے ساتھ بھی ہمارے ساتھ بھی اور جو آپ بھی کی درخواست یہی ہے کہ اس کو سزا ملے. سزا ملے جی سارے اور جو وقت ملوث سے ہے. پہلے ملے کیونکہ اتنے ہمارے نہیں ہے کہ ہم اتنی بھاگ دوڑ کریں عرصے تک. ہم کہتے ہیں کہ اچھا فیصلہ کوئی جلد بتا رہے ہیں کہ اور ٹیچریں بھی وہاں پہ تھیں پڑھاتی ایک اور ٹیچر تھی وہ بھی گھر سے فرار ہوئی بھی ہے؟ نہیں اس کو ہم نے ذکر ہی نہیں کیا کیونکہ معاملات میں اس کا کوئی کچھ تو ظاہری بات ہے کہ اگر وہ ان کے گھر کی وہ لیکن نہیں ان کا مستقبل خراب ہے تو پھر اس کا بھی تو ہے. ہاں ابھی آپ کے والدین بتا رہے ہیں کہ آپ دونوں کو ایک وقت میں بلایا کرتا تھا ایسے ہی ہے؟ جی ایک وقت پہ اور کہتا تھا ایک کو باہر کھڑا کر دیتا تھا جی. اور ایک کے ساتھ وہ بدبختی کرتا تھا جی اور پھر وہ جب بچی آتی تھی تو پھر اس کو باہر کھڑا کر دیتا تھا اور دوسرے کو جی. اور آپ دونوں کو ایک دوسرے کی ویڈیو دکھائی ہوئی ہے اس نے جی مطلب کہ آپ نے اس کے موبائل میں اقرا نے آپ کی اور آپ نے اقرا کی ویڈیوز دیکھی ہوئی ہیں مطلب کہ آپ کو یہ بھی ویڈیوز بھی دکھاتا تھا اور ساتھ دھمکاتا تھا. جی اچھا مجھے بتائیں کہ آپ کی اور بھی فرینڈ وہاں پہ تھیں یا اور بچے بھی تھے جن کو اس طرح سے نیچے بلایا جائے آپ کو پتہ لگ جائے کہ آج اس کی شامت آئی ہوئی ہے؟ اور بچے بھی تھے؟ نام نہ لیں مجھے یہ بتا دیں کہ اور بچے بھی تھے جن کے ساتھ یہ حرکتیں کرتا تھا؟ جی اور بچے بھی تھے. وہ آپ کو تو ظاہری بات آپ کو پتا ہوگا آپ کے دوست احباب ہوں گے آپ کی فرینڈز ہوں گی جی لیکن وہ میرے خیال سامنے نہیں آئے کہ ظاہری بات ہے ہر شخص کو اپنی وہ پریشانی ہوتی ہے. یہ بتا رہے ہیں کہ یہ معاملات ہیں کہ اور بچے بھی ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کی بھی فیملی کے بچے کا نام نہیں لیں گے لیکن ظاہری بات ہے کہ یہ اسٹوڈنٹس ہیں یہ جس کرب سے گزرتی تھیں جب کسی اور کو بلایا جاتا تھا یا کسی اور کو نیچے بھیجا جاتا تھا تو انہیں پتہ لگ جاتا کہ آج ان بچیوں کی شامت آئی ہوئی ہے اور کسی بچے نے گھر جا کے ہمت نہیں کی. ان تمام کے والدین کو پتہ تو لگ گیا ہوگا. انہوں نے ظاہری بات ہے کہ یہاں پہ جتنے بچے اسکول میں موجود ہوں گے انہوں نے گھر جا کے سب نے اپنی بچیوں سے پوچھا ہوگا کہ مجھے سچ سچ بتا دو. انہوں نے بتا بھی دیا ہوگا لیکن اتنی ہمت کریج کسی میں نہیں ہوتی. اللہ نہ کرے کسی بھی فیملی پہ یہ وقت آئے لیکن میں ان لوگوں کو واقعتاً سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ واقعہ میڈیا کے سامنے رکھا کہ یار یہ دیکھیں یہ درندگی ہو رہی ہے. یہ درندہ صرف شخص جو یہاں پہ بیٹھ کے یہ کام کر رہا ہے اسکول کی آڑ میں بیٹھ کے تاکہ کل کو کوئی اور بچہ اس طرح سے اس طرح کے کسی افسوسناک واقعے میں اس کا شکار نہ ہو جائے. بہرحال یہ پروگرام ہے اور پورا اہل علاقہ جو ہے پریشان ہے افسردہ ہے دکھ ہے. لوگ ان کے گھر آئے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے قانونی معاملات کی فیس اٹھا لیں گے